पाकिस्तान फौज ने रातों रात भारत के 5 लड़ाका तैयारे तबाह कर दिए हैं और ये तैयारे भारत की फिजाई हदूद के अंदर ही मार गिराए गए हैं, जिसके बाद पाकिस्तानी अवाम के जहन में ये सवाल आता है कि आखिर ये कैसे मुमकिन है कि दुश्मन के इतने अंदर जाकर निशाना लगाया जाए, वो भी बगैर आंखों के सामने देखे। यही वो वक्त है जब PL-15 मिसाइल की ताकत और पाकिस्तानी फिजाई दिफाई निजाम को महारत से समझना जरूरी है। मौजूदा पाक भारत कशीदा सूरत हाल के तनाजुर में पाकिस्तानी कौम के जज्बात की अक्कासी करता एक नया मिली नगमा अल्लाह अकबर तैयार है हम रिलीज कर दिया गया, जिसने सुनने वालों के दिलों में जोशो वलवला भर दिया है। मिली नगमे में दिल को गरमा देने वाली शायरी और सहर अंगेज आवाज ने समा बांध दिया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज कारोबारी दिन का आगाज मस्बत रुझान के साथ हुआ है, जिसमें सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा हुआ है। इब्तदाई औकात में ही मार्केट में जबरदस्त तेजी देखने को मिली है और 100 इंडेक्स में 1800 पॉइंट से जायद का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। इस इजाफे के नतीजे में 100 इंडेक्स 1,11,800 पॉइंट्स की सतह पर पहुंच गया, जो कि मार्केट में बहाली के रुझान की निशानदही करता है। पाकिस्तान सुपर लीग की मारूफ फ्रेंचाइज पेशावर ज़ल्मी को इस वक्त शदीद धचका पहुंचा है, जब टीम के मुस्तकिल कप्तान और स्टार बल्लेबाज बाबर आजम एक अहम मैच से बाहर हो गए। इत्तलात के मुताबिक रावलपिंडी में कराची किंग्स के खिलाफ शेड्यूल अहम मैच से कबल प्रैक्टिस सेशन के दौरान बाबर आजम को गेंद लगने से चोट आई, जिसके बाद उनकी सेहत से मुतालिक तशवीश बढ़ गई है। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि बाबर आजम की इंजरी की नौयत संजीदा हो सकती है। रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी खूनरेजी जंग में एक अहम पेशरफ्त हुई है, जहां दोनों मुमालिक ने आज से जंगबंदी पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। ये जंगबंदी 10 मई की निस्फ शब तक जारी रहेगी। इस आर्जी सीज फायर को एक अहम सफारती कोशिश करार दिया जा रहा है, जिसका मकसद मुस्तकबिल में अमन कायम करने की राहें हमवार करना है। रूसी वजारत खारजा के मुताबिक जंगबंदी के दौरान यूक्रेन के रवैये का बगौर जायजा लिया जाएगा, ताकि इस बात का तयन हो सके कि आया तवील मुद्दती अमन की कोशिशें मौसर साबित हो सकती हैं या नहीं। पाकिस्तान फौज ने रातों रात भारत के 5 लड़ाका तैयारे तबाह कर दिए हैं और ये तैयारे भारत की फिजाई हदूद के अंदर ही मार गिराए गए हैं, जिसके बाद पाकिस्तानी अवाम के जहन में ये सवाल आता है कि आखिर ये कैसे मुमकिन है कि दुश्मन के इतने अंदर जाकर निशाना लगाया जाए, वो भी बगैर आंखों के सामने देखे। यही वो वक्त है जब PL-15 मिसाइल की ताकत और पाकिस्तानी फिजाई दिफाई निजाम को महारत से समझना जरूरी है। PL-15 एक जदीद तरीन चीनी मिसाइल है, जो पाकिस्तान ने अपने लड़ाका तैयारों जैसे JF-17 ब्लॉक 3 में शामिल किया है। ये मिसाइल बहुत तवील फासले तक दुश्मन के तैयारों को मार गिरा सकता है। बाज तखमीनों के मुताबिक ये 200 किलोमीटर या इससे भी ज्यादा दूर जा सकता है, मगर असल कमाल इसके अंदर लगे हुए जदीद रेडार सिस्टम और इनरशियल नेविगेशन सिस्टम का है, जो मिसाइल को परवाज के दौरान भी हदफ की सिमत में दुरुस्त रखता है। जब भारत के राफेल तैयारे पाकिस्तानी हदूद के करीब आते हैं, चाहे वो पठानकोट, बरनाला या बिटिंडा के एयरबेस पर मौजूद हो, पाकिस्तानी फिजाइया का ग्राउंड रेडार सिस्टम उनकी नकलो हरकत को दूर से ही महसूस कर लेता है। इन रेडार्स में जमीन पर मौजूद रडार, पिक्टिस, ACOS, AWACS त्यारे और जदीद ग्राउंड सेंसर शामिल हैं। ये तमाम रेडार्स मुसलसल दुश्मन के तैयारों की पोजीशंस, ऊंचाई और रफ्तार को मॉनिटर कर रहे होते हैं। जब दुश्मन के तैयारे निशाने के काबिल हदूद में आ जाते हैं, तो पाकिस्तानी J-17 तैयारा PL-15 से लैस होता है, एक महफूज फासले से मिसाइल फायर करता है। PL-15 मिसाइल इब्तदाई तौर पर तैयारे से डाटा लिंक के जरिए मुसलसल मालूमात लेता रहता है, ताकि वो हदफ को खो ना दे। जैसे ही वो हदफ के करीब पहुंचता है, उसका अपना एक्टिव रेडार ऑन हो जाता है, जो दुश्मन के तैयारे को खुदकार तरीके से तलाश करके बिल्कुल दुरुस्त मुकाम पर जाकर निशाना बनाता है। इस अमल को BVR यानी बियॉन्ड विजुअल रेंज, बसारत से बाहर हदफ निशाना बनाना कहा जाता है। अब सवाल यह है कि पाकिस्तान कैसे जानता है कि वाकई ये तैयारे तबाह हो गए हैं। जब PL-15 मिसाइल दुश्मन के तैयारे को निशाना बनाता है, तो उसका असर जमीन पर मौजूद रेडार, पिक सिग्नल इंटेलिजेंस और पाकिस्तान के एयरबोर्न वार्निंग सिस्टम पर फौरन जाहिर हो जाता है। मसलन जब कोई तैयारा तबाह होता है, तो उसकी आवाज, रफ्तार और मुकाम अचानक खत्म हो जाता है। बाजुका दुश्मन खुद ही अपने हंगामी चैनल्स पर डिस्ट्रेस सिग्नल भेजता है, जो पाकिस्तानी इंटेलिजेंस सिस्टम पकड़ लेता है। इसके अलावा ग्राउंड पर मौजूद दीगर शवाहद जैसे धुआं, रेडार से अचानक लापता होना या इंटेलिजेंस रिपोर्टर ये बात साबित करते हैं कि वाकई हदफ तबाह हो चुका है। इस पूरे अमल में इंसानी आंखें कुछ नहीं देखती, लेकिन रेडार, मिसाइल और डिजिटल निजाम एक लम्हे के अंदर दुश्मन को खत्म कर देता है। यही जदीद जंगी हिकमत अमली है, जहाँ फासले की कैद खत्म हो जाती है और दुश्मन अपने एयरबेस के अंदर भी गैर महफूज हो चुका है। मौजूदा पाक भारत कशीदा सूरत हाल के तनाजुर में पाकिस्तानी
قوم کے جذبات کی عکاسی کرتا ایک نیا ملی نغمہ اللہ اکبر تیار ہے ہم ریلیز کر دیا گیا، جس نے سننے والوں کے دلوں میں جوش و ولولہ بھر دیا ہے۔ ملی نغمے میں دل کو گرما دینے والی شاعری اور سحر انگیز آواز نے سما باندھ دیا۔ نغمے کے جوشیلے بول غالب ہے خدا کا وار ہے ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں ہم نے چار چاند لگا دیے۔ بھارت کا جنگی جنون شاید یہ بھول رہا ہے کہ اس کا مقابلہ کس قوم سے ہے۔ پاک فوج ہر طرح کی بھارتی جارحیت پر جوابی وار دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ پاکستان دین اسلام کے نام پر وجود میں آیا اور اس کی فوج اسلام کی فوج ہے۔ جوش و ولولہ اور جذبوں سے بھرپور نغمہ جو نہ صرف پاک فوج بلکہ اس قوم کے ہر فرد کی دل کی ترجمانی کرتا ہے۔ نغمے میں بھارت کو واضح پیغام دیا گیا ہے کہ اسے ابھی معلوم نہیں کہ وہ کس قوم سے ٹکرایا ہے۔ برق رفتاری جدید ہتھیاروں سے لیس سامان حرب اور سخت ترین ٹریننگ مسلح افواج کا ترا امتیاز ہے۔ پاکستان فوج کا موٹو ایمان، تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ اللہ اکبر کا فلک شگاف نعرہ جنگ کے میدان میں دشمن کا دل دہلا دیتا ہے اور ہمیں ہمت، جرأت اور حوصلہ عطا کرتا ہے۔ یہ ملی نغمہ پاک فوج کی بہادری، قربانی اور قومی اتحاد کی ترجمانی کرتا ہے اور قوم کے ہر فرد کے دل کی آواز بن چکا ہے۔ اس میں بار بار گونجنے والا اللہ اکبر کا نعرہ سننے والوں کے دلوں میں جرأت، حوصلے اور ہمت کی ایک نئی روح پھونک دیتا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج کاروباری دن کا آغاز مثبت رجحان کے ساتھ ہوا ہے، جس میں سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ ہوا ہے۔ ابتدائی اوقات میں ہی مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھنے کو ملی ہے اور 100 انڈیکس میں 1800 پوائنٹ سے زائد کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس اضافے کے نتیجے میں 100 انڈیکس 1,11,800 پوائنٹس کی سطح پر پہنچ گیا، جو کہ مارکیٹ میں بحالی کے رجحان کی نشاندہی کرتا ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ اضافہ مختلف عوامل کا نتیجہ ہے، جن میں ملک معاشی اشاریوں میں بہتری، سیاسی استحکام کی توقعات اور مالیاتی پالیسی میں ممکنہ نرمی شامل ہے۔ ان عوامل نے سرمایہ کاروں کی دلچسپی کو بڑھایا ہے اور مارکیٹ میں خریداری کا رجحان نمایاں رہا۔ اس کے علاوہ سرمایہ کاروں کی جانب سے زیادہ دلچسپی اور خریداری کے رجحان نے مارکیٹ کو مزید مضبوط کیا ہے۔ یہ رجحان اس بات کی علامت ہے کہ پاکستانی اسٹاک مارکیٹ میں ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے، جہاں سرمایہ کاروں کا اعتماد واپس آ رہا ہے اور ملک کی معیشت میں بہتری کی توقعات کی جا رہی ہیں۔ پاکستان سپر لیگ کی معروف فرنچائز پشاور زلمی کو اس وقت شدید دھچکا پہنچا ہے جب ٹیم کے مستقل کپتان اور سٹار بلے باز بابر اعظم ایک اہم میچ سے باہر ہو گئے۔ اطلاعات کے مطابق راولپنڈی میں کراچی کنگز کے خلاف شیڈول اہم میچ سے قبل پریکٹس سیشن کے دوران بابر اعظم کو گیند لگنے سے چوٹ آئی، جس کے بعد ان کی صحت سے متعلق تشویش بڑھ گئی ہے۔ میڈیا رپورٹس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ بابر اعظم کی انجری کی نوعیت سنجیدہ ہو سکتی ہے اور اسی بنیاد پر ان کی نہ صرف اگلے میچ میں بلکہ ممکنہ طور پر پورے ایونٹ کے باقی میچز میں شرکت مشکوک ہو گئی ہے۔ اگر ان کی چوٹ سنگین ثابت ہوئی تو پشاور زلمی کو نہ صرف اپنی کپتانی سے محروم ہونا پڑے گا بلکہ بیٹنگ لائن کا سب سے اہم ستون بھی کمزور پڑ جائے گا۔ اگرچہ فرنچائز کی جانب سے اب تک بابر اعظم کے میچ سے باہر ہونے کی باقاعدہ تصدیق نہیں کی گئی، تاہم ٹیم ذرا اس بات کی طرف اشارہ دے رہے ہیں کہ ان کی دستیابی کا فیصلہ مکمل طبی معائنے کے بعد ہی کیا جائے گا۔ بابر اعظم کی عدم موجودگی میں پشاور زلمی کی کارکردگی پر براہ راست اثر پڑنے کا خدشہ ہے، کیونکہ وہ نہ صرف ایک تجربہ کار لیڈر ہیں بلکہ ٹورنامنٹ کے بہترین اسکوررز میں بھی شامل ہیں۔ مداحوں اور ٹیم مینجمنٹ کی نظریں اب بابر اعظم کی فٹنس رپورٹ پر جمی ہوئی ہیں اور سب دعا گو ہیں کہ وہ جلد صحت یاب ہو کر ایک بار پھر میدان میں دکھائی دیں۔ روس اور یوکرین کے درمیان جاری خون ریزی جنگ میں اہم پیش رفت ہوئی ہے، جہاں دونوں ممالک نے آج سے جنگ بندی پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے۔ یہ جنگ بندی 10 مئی کی نصف شب تک جاری رہے گی۔ اس عارضی سیز فائر کو ایک اہم سفارتی کوشش قرار دیا جا رہا ہے، جس کا مقصد مستقبل میں امن قائم کرنے کی راہیں ہموار کرنا ہے۔ روسی وزارت خارجہ کے مطابق جنگ بندی کے دوران یوکرین کے رویے کا بغور جائزہ لیا جائے گا تاکہ اس بات کا تعین ہو سکے کہ آیا طویل المدتی امن کی کوششیں مؤثر ثابت ہو سکتی ہیں یا نہیں۔ روسی صدر کے ترجمان دمتری پیسکوف نے واضح کیا ہے کہ اگر یوکرین نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی تو روس کی جانب سے متناسب اور سخت رد عمل دیا جائے گا۔ یاد رہے کہ روس نے اس سے قبل 19 اپریل کو ایسٹر کے موقع پر بھی جنگ بندی کا اعلان کیا تھا، جسے ایک مثبت اقدام سمجھا گیا تھا، تاہم اس کے بعد دوبارہ جھڑپیں شروع ہو گئیں۔ اس نئی جنگ بندی کے موقع پر بین الاقوامی برادری کی نظریں ان دونوں ممالک پر جمی ہوئی ہیں، کیونکہ یوکرین میں جاری تنازع صرف یورپ ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں سیاسی، معاشی اور انسانی بحران کو جنم دے رہا ہے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ اگر اس جنگ بندی پر سنجیدگی سے عمل ہوا تو یہ مستقبل امن کی بنیاد بن سکتی ہے، لیکن اگر فریقین ایک دوسرے پر بد اعتمادی کو برقرار رکھا تو یہ وقفہ بھی ماضی کی طرح محض وقتی سکون کا ذریعہ ثابت ہوگا۔ فی الحال دنیا ایک بار پھر امید لگائے بیٹھی ہے کہ شاید اس بار امن کی کوئی سبیل نکل